बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले रुख करेंगे लंदन का, जहां एक बार फिर सियासी सरगर्मियों का मरकज बन चुका है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की मुलाकात जारी है, जिसमें सियासी सूरत हाल और हुकूमती मामलात अहम मुशावरत इस पर की गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने नवाज शरीफ को तहरीक अदम एतमाद समेत वजीर आजम और पंजाब के वजीर आला के इंतखाब में कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। बिलावल भुट्टो और नवाज शरीफ के दरमियान मुलाकात में सियासी मामलात में इत्तेफाक राय के साथ चलने के अज़्म का इजहार किया गया। इस वक्त वहाँ क्या हो रहा है, यही जानेंगे समा के नुमाइंदे नवीद चौधरी से। जी नवीद। जी बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त हुसैन नवाज़ के दफ्तर के बाहर मौजूद हूँ। मेरे अक्ब पर देख सकते हैं यहाँ पर मीटिंग जारी है बिलावल भुट्टो और मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ। पिछले 2 घंटों से ये मीटिंग जारी है। मीडिया की बड़ी तादाद वहाँ बाहर मौजूद है और इंतज़ार में है कि कब ये दोनों रहनुमा जो है वो अपने मज़ाकरात कामयाब जो भी उनका लाहे अमल है उसके ऊपर बात करेंगे या हमें बताएँगे। दोनों रहनुमाओं के दरमियान ये एक बड़ी अहम मीटिंग है जो कि पाकिस्तान के अंदर बढ़ती हुई सूरत हाल है, जो सियासी इस वक्त मसाइल का शिकार पार्टी जा रही हैं। डेड लॉक को ख़त्म करने के लिए दोनों रहनुमाओं की लंबी डिस्कशन चल रही है। बताया यही जा रहा है, इतलात यही आ रही हैं कि जो पाकिस्तान पीपल पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात थे, जो उनकी जो उहदों के हवाले से मुलाकात और उहदों के हवाले से जो उनके साथ वादे किए गए थे, उनको मियाँ नवाज शरीफ की तरफ से जो है वो इंडोर्स किया जाना चाहिए। इसी हवाले से जो है कमर ज़मान कायरा, शीरी रहमान और बिलावल भुट्टो जो है इस वक्त मीटिंग में मौजूद है। और दूसरी जानब जो है इसाक डार साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब, हुसैन नवाज़, ये तमाम जो है वो रहनुमा इस वक्त हुसैन नवाज़ के दफ्तर में मीटिंग जारी है। और किसी ही लम्हे जो है इस मीटिंग का इख्तिताम हो जाएगा और जो है उसके बाद ही फाइनल मालूमात हो सकेगी कि क्या दोनों रहनुमाओं ने डिस्कशन की है। आया कि पाकिस्तान पीपल पार्टी के जो तहफ़्फ़ुज़ात, जो उनके उहदों के हवाले से मतालिबात थे, वो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने एक्सेप्ट कर लिए हैं, तो भी थोड़ी देर तक जो है वो लाएअमल सामने आ जाएगा। जी नवीद अपडेट कर रहे थे। इससे पहले की स्टेटमेंट भी आपको बता देते हैं। इमरान खान की हुकूमत को हटाना साजिश नहीं, जमहूरी साजिश थी। ये व्हाइट हाउस की नहीं, बिलावल हाउस की साजिश थी। बिलावल भुट्टो की नवाज शरीफ से मुलाकात से पहले मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हमने मिलकर इमरान खान की सिलेक्टेड हुकूमत को जमहूरी तरीके से घर भेजा। इमरान खान मुल्क को जो नुकसान पहुंचा कर गए, अब मिलकर उसे दूर करना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून मिलकर मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निमट सकते हैं। ये फॉरेन साजिश नहीं, जमहूरी साजिश, वाइट हाउस का साजिश नहीं, ये बिलावल हाउस का साजिश था। और हमने मिलके एक जमहूरी जदोजहद की, जमहूरी तरीके से अदम एतमाद लेकर आए और इस सिलेक्टेड राज का, सिलेक्टेड सेटअप का खात्मा का बंदोबस्त किया। इमरान खान साहब मियाँ साहब को तनकीद करता कि ये मुझे क्यों निकाला का जो बयानिया है कैसे कर रही है। इमरान खान का बयानिया ये है कि मुझे क्यों नहीं बचाया। इमरान खान को तो हटा दिया, लेकिन इमरान खान ने जो नुकसान किया है, चाहे वो हमारा जमहूरियत को हो, चाहे वो हमारा मीशत को हो, चाहे वो हमारा खारजा पॉलिसी को हो, वो तो सब अभी तक है और हमें मिलके उनका मुकाबला करना है। इसलिए हम आज यहाँ मियाँ साहब से मिल रहे हैं कि हम ये चैलेंजेस का मुकाबला कर सकते हैं जब मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी शाना बेशाना खड़े हो। पाकिस्तान के सारे इदारे के काम ये है कि वो आईनी दायरे में रह के, कानूनी दायरे में रह के काम करें। हम चाहते हैं कि हमारे सारे इदारे की जो ट्रांजिशन है ये हम कंट्रोवर्शियल से लेके कॉन्स्टिट्यूशनल तक पहुंचाएं। और अब आपको ये अपडेट दें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने शिमाली वज़ीरिस्तान का पहला दौरा किया है। मीरानशाह पहुंचने पर पाक फौज के सालारे आला जनरल कमर जावेद बाजवा ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म ने यादगार शहदा पर फूल रखे। बात कर लेते हैं, उस्मान खान हमारे साथ हैं। उस्मान, आगाह कीजिए इस दौरे के हवाले से। जी बिल्कुल, इस दौरे के दौरान लाजवाब कुर्बानी देने वाले धरती के जो बहादुर बेटे हैं उनके लिए फातह खानी की यादगार शोधा पर पहुंचकर और वज़ीर आज़म को उसके बाद मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सरहद पार से दहशतगर्दों की सरगर्मियों पर ख़ुसूसी तवज्जो दी गई है। ब्रीफिंग में बताया गया और वज़ीर आज़म को सरहद पर बाड़ लगाने की जो सूरत हाल समेत मगरबी बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम है उससे भी आगाह किया गया। शहबाज शरीफ ने दहशतगर्दी का कमर तोड़ने में कामयाबी पर जो पाक फौज के अफसर और जवान हैं उनको खराज तहसीन पेश किया। और शहबाज शरीफ का कहना था कि अभी ज्यादा अर्सा नहीं गुजरा है कि दहशतगर्द मुल्क भर में कार्रवाइयां कर रहे थे और दहशतगर्दों ने मासूम औरतों, बच्चों
کے علاوہ تعلیمی اداروں اور ریاستی انفراسٹرکچر کو بلندراز نشانہ بنا رہے تھے. تاہم مسلح افواج کی کوششوں اور قوم کی مکمل حمایت سے دہشت گردوں کو شکست دینے میں کامیابی ملی ہے. وزیر اعظم کا یہ بھی کہنا تھا کہ قوم دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے متحد ہے اور یقیناً قوم کو کامیابی ملے گی. عثمان، تفصیل بتانے کے لیے آپ کا شکریہ. اور اسی کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف نے پہلے دورہ وزیرستان میں قبائلی حمایتین سے بھی خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قبائلی عوام کی قربانیاں سنہری حروف سے لکھی جائیں گی. قیام پاکستان کے وقت بھی شمالی وزیرستان کے لوگوں نے بھارت کے خلاف کشمیر میں جنگ لڑی تھی. ان کی گفتگو آپ کو سنوا بھی دیتے ہیں. پہلے بھی شمالی وزیرستان آ چکا ہوں اور جب جس زمانے میں دہشت گردی عروج پر تھی، قربانیاں دی ہیں، جب پاکستان مارز وجود میں آیا تو کشمیر میں بھی آپ نے بہت بڑی آپ نے جنگ لڑی، آپ کے آباء اجداد نے، آپ کے بزرگوں نے. تو آپ کی یہاں پر جو میرے بزرگ اور بھائی بیٹھے ہیں، ہر حوالے سے آپ کی خدمات اور قربانیاں وہ تاریخ میں ہمیشہ سنہرے حروف میں لکھی جائیں گی. اب سستا پیٹرول نو مور. اور اب خرچے کا چرچا. سابق وزیر اعظم عمران خان کا ہیلی کاپٹر، اس پر ہونے والے خرچے کا چرچا، یہی بات کر رہے ہیں. عمران خان کا 4 سال تک بنی گالہ سے پی ایم آفس کا سفر کتنے کا پڑا؟ حکومت نے اعداد و شمار جاری کر دیے. دعویٰ کیا گیا کہ عمران خان کے سفر پر 98 کروڑ روپے خرچ ہوئے. عمران خان کے ہیلی کاپٹر کا خرچہ ایک مرتبہ پھر خبروں میں ہے. سابق وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سما کے پروگرام میں دعویٰ کیا تھا کہ ہیلی کاپٹر پر سفر 55 روپے فی کلومیٹر پڑتا ہے. عمران خان صاحب پر بھی تنقید ہو رہی ہے. خورشید شاہ صاحب کا بیان آن ریکارڈ موجود ہے کہ 2 چکر جو 3 لاکھ روپے کے پڑ رہے ہیں وہ بنی گالہ سے وزیر اعظم ہاؤس. خورشید شاہ صاحب ہمارے بزرگ ہیں لیکن انہوں نے وہ کوئی پائلٹ تھوڑا ہی ہے، ان کو کیا پتا کتنے کا پڑتا ہے. 50-55 روپے کلومیٹر پڑتا ہے. اچھا، بھی آپ پائلٹ سے پوچھیں. موجودہ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے اطلاع دی ہے کہ 4 سال میں ہیلی کاپٹر سواری پر سرکاری خزانے سے 98 کروڑ روپے خرچ کر دیے گئے. بھاشن تو دیے گئے، لیکچر دیے گئے، 55 روپے کا کہا گیا خرچہ ہوتا ہے، لیکن اس میں 98 کروڑ روپے کی مد میں پیسہ خرچ ہوا. صرف وزیر اعظم کا بنی گالہ سے وزیر اعظم ہاؤس سیکریٹریٹ کا سفر. حکومت کی جاری کردہ دستاویز کے مطابق سابق وزیر اعظم کے زیر استعمال ہیلی کاپٹر نے 2726 گھنٹے پرواز کی، جس پر 47 کروڑ 26 لاکھ روپے اخراجات آئے. اس عرصے میں ہیلی کاپٹر کی مینٹیننس پر 51 کروڑ 19 لاکھ روپے خرچ کیے گئے. فواد چودھری سے سما نے سوال کیا تو انہوں نے حکومتی دعوے کو غلط قرار دے دیا. جو کرائے کا ہیلی کاپٹر ہے اس کا ریٹ لگا رہے ہیں تو پھر تو آپ جتنا مرضی لگا لیں، وہ ہر کمپنی کا ایک اپنا ریٹ ہوگا، اس کی نوعیت ہوگی. بٹ یہ ہیلی کاپٹر جو ہیں یہ تو گورنمنٹ آف پاکستان اون کرتی ہے، پرائم منسٹر اون کرتے ہیں، اس کے اوپر کرائے کا ریٹ تو نہیں لگ سکتا. فواد چودھری نے مزید کہا کہ حکومت کو پی ٹی آئی کے خلاف کچھ نہیں مل رہا تو نان ایشوز کو ایشو بنایا جا رہا ہے. اور میرا تحفہ میری مرضی کہنے والے یہ یاد رکھیں کہ یہ تحائف وزیر اعظم پاکستان کو ملے تھے. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کی تنقید، کہا تحفوں کو بازار میں بیچا نہیں جا سکتا. عمران خان نے توشہ خانہ سے جتنا کمایا وہ پوری زندگی میں نہیں کمایا. انہیں توشہ خانہ کے تحائف کی رسیدیں دینا پڑیں گی. مریم اورنگزیب نے دعویٰ کیا کہ عمران خان اب نیا خط لہرائیں گے. کہا جا رہا ہے کہ میرا تحفہ میری مرضی، یہ پاکستان کے وزیر اعظم کا تحفہ تھا، ان کو بیچا نہیں جا سکتا بازاروں میں. جتنا توشہ خانہ سے کمایا ہے وہ ان کی پوری زندگی کی انکم میں کبھی اتنا اضافہ نہیں ہوا. انہوں نے تو وزیر اعظم کی کرسی کو کاروبار کی کرسی بنایا ہوا تھا. جو 3 کروڑ روپیہ دیا ایک قسط میں پہلے، اس کی منی ٹریل دے دیں، کیونکہ دوسروں کا تو 40 سال کا حساب مانگا. پاکستان کی عوام سے بھی مخاطب ہو کر میں کہنا چاہتی ہوں کہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. سستی بجلی اور گیس کی حفاظت کرنی ہے، یا آپ نے ان لوگوں کی جن کے پاس اب پاکستان کی عوام کو بتانے کے لیے کوئی جواب نہیں ہے. جہاں جہاں اختیارات کا ناجائز استعمال کیا گیا اور مافیا اور کارٹلز کو فائدے دیے گئے ہیں، وہ تمام چیزوں کے خلاف نہ صرف کارروائی ہوگی، کسی قسم کی ٹالرنس اس پہ نہیں ہوگی. تھوڑے
थोड़े अरसे बाद एक और ख़त लहराने वाले हैं। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ के अंदर उनके खिलाफ साजिश हो रही है। किस मुल्क पे इल्ज़ाम लगाते हैं वो तो मुझे पता नहीं, वो उनकी ज़हनी कैफियत पे डिपेंड करता है। तो लेकिन वो जब 30 दिनों के बाद फ़ैसला आएगा तो वो उससे पहले वो ख़त लहराना शुरू कर देंगे। सीएम पंजाब के वोट और इलेक्शन तो हो चुका है। हमजा शहबाज चीफ मिनिस्टर पंजाब इस वक्त हैं। ओथ लेना है जो बहुत जल्द लिया जाएगा। सारी जो जमातें अदम एतमाद में शामिल हैं वो काबीना का हिस्सा होंगी। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल कहते हैं इमरान खान ने तोशा खाने से ली हुई हर चीज़ की मालियत का 50% कौमी ख़जाने में जमा कराया, हर तोहफा डिक्लेयर भी किया। बतौर साबिक वज़ीर आज़म सिक्योरिटी इमरान खान का हक़ है, लेकिन हुकूमत ने उन्हें किसी किस्म की सिक्योरिटी नहीं दी। अगले 2 हफ्तों बाद हुकूमत खुद हमसे पूछेगी कि इलेक्शन मंगल को कराना है या बुध को। आपने अपने पहले दौरे हुकूमत में कोई 18 से 20 फैक्ट्रियां लगा ली थी 3 सालों में। इमरान खान तकरीबन 4 साल रह के गया। बता दीजिए कोई फैक्ट्री, कोई सरकार से प्लॉट लिया हो, कोई सरकार से उन्होंने मुराद ली हो। ऐसी एक एक चीज जो किसी ने पर्सनली आके उन्हें घर पे भी दी, वो बिल्कुल दुरुस्त तरीके से तोशा खाने में जमा हुई। उसके बाद सीनियर ब्यूरोक्रेट्स ने उसे एवेलुएट किया। अगर उन्होंने उसकी गलत एवेलुएशन की तो उनके ऊपर केस बना ले। एवेलुएशन के बाद इमरान खान साहब ने उसका 50% चेक के थ्रू, बैंक के थ्रू जमा करवाया और उस गिफ्ट को अपनी जो तमाम उनकी प्रॉपर्टी थी उसमें डिक्लेयर किया। जो सिक्योरिटी देनी थी वजीर आजम को इन्होंने वो एप्रोप्रिएट सिक्योरिटी इन्होंने नहीं दी हुई। अगले 2 हफ्तों के बाद आप हमें कहेंगे कि जी इलेक्शन किस दिन कराना है, बुध को या जुमेरात को कराना है। इलेक्शन कराते हैं। अब आपको ये बताएं कि वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल का कहना है कि सब्सिडी ख़त्म ना की तो मज़ीद कर्ज लेने पड़ेंगे, जिससे रुपए की कदर में कमी और महंगाई बढ़ेगी। कोशिश करेंगे कि IMF मुआहदे का अवाम पर बोझ ना पड़े। साबिका हुकूमत ने रिकॉर्ड कर्ज लिए। सब्सिडी नहीं ख़त्म करी और हुकूमत जो है ये नुकसान बर्दाश्त करती रहेगी तो हुकूमत कर्ज लेती रहेगी। जितना हुकूमत कर्ज लेगी उतना हुकूमत के माशी हालात बुरे हो जाएंगे और उसके साथ पाकिस्तानी रुपया प्रेशर में आ जाएगा, जिससे ओवरऑल महंगाई हो जाएगी। खान साहब ने जो कर्ज लिया है 20,000 अरब रुपए का पौने 4 साल में कर्ज लिया है। 71 साल में जो कर्ज लिया उसका 80% कर्ज इन्होंने पौने 3 साल में, पौने 4 साल। टैक्स टू GDP उतना कलेक्ट नहीं किया जितना हम छोड़ के गए थे। जो IMF से वादे किए थे, वादे वही जो लिख के दिए थे सारे वादे तोड़े हैं। कुछ जानबूझ के तोड़े हैं, कुछ नाअहली की वजह से तोड़े हैं। मियां साहब ने बड़ी तशवीश का इजहार किया है। जो इमरान खान साहब महंगाई लेकर आ गए हैं पाकिस्तान में, मियां साहब ने मुझे अभी भी हिदायत दी है कि आपने आवाम के ऊपर कोई बोझ नहीं डालना। तो इंशाल्लाह आवाम के ऊपर बोझ डाले बगैर जिस खुश उसलूबी से हम कर सकेंगे IMF से एग्रीमेंट करें। फवाद चौधरी ने तो ये कह दिया कि हमसे तो हमारी तो लड़ाई इस्टेब्लिशमेंट से इसलिए निकाला गया। कमाल ये है कि साजिश अमेरिकनों ने की और फिर अमेरिकनों ने इनको बुलाया और 7 तारीख को कहा देखो हम तुम्हारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं, लिख लो। फिर 12 तारीख को आपने उसी अमेरिकन को बुलाया और बोला कि चल यार तेरे हक में हम तेरे ऑनर में दावत करें। 31 को जब फौजियों को आपने पहली मरतबा बताया कि हमारे खिलाफ साजिश हो रही है तो तब जाके आपने कहा चलो उनको एक लेटर लिख दो कि यार आप साजिश ना करें। 8 साल की उम्र के बाद ये बच्चे नहीं मानते भूत परियों की बात में। खान साहब 70 साल का हो गया है, इसको इस किस्म का झूठ नहीं बोलना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मीनार पाकिस्तान पर जलसा, कारकुनों की आमद का सिलसिला जारी है। जलसागाह की सूरत हाल जानेंगे। समा के नुमाइंदे मोहसिन बिलाल हमारे साथ हैं। जी मोहसिन। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मीनार पाकिस्तान मौजूद हूँ जहाँ पर तहरीक इंसाफ का चौथा जलसा है। पहला 2011 में हुआ, उसके बाद 2016 में, उसके बाद 2018 में और अब 2022 में। अगर जलसे में शुरका की बात की जाए तो पहले जैसा जोश तो यकीनी तौर पर यहाँ पर नहीं है। दूसरी जानिब अगर इंतज़ामात की बात की जाए तो पहले 3 जलसों में जो हमने इंतज़ामात देखे थे, जो बुफर सिस्टम था वो काफ़ी ज़्यादा हैवी था। ये जलसा जो है इसकी इंतज़ामिया बिल्कुल तब्दील हुई, लेकिन उसके बावजूद ये देखा गया कि जो शुरका हैं वो अफ्तारी से पहले ही यहाँ पर पहुँचना शुरू हो गए थे। दूसरी जानिब जो ज़िला इंतज़ामिया है कुछ उनकी जानिब से भी रुकावटें लगाई गई थी, जिसकी वजह से जलसे में शुरका को पहुँचने में थोड़ी सी दिक्कत हुई। जलसा के जो जहाँ पर स्टेज बनाया गया है, पहले यहाँ पर स्टेज नहीं बनाया जाता था, ये पूरी ओपन होता था। अगर 2011 की बात की जाए तो PTI ने 2011 में जहां अपना जलसा किया था वो यकीनन एक रिकॉर्ड साज जलसा था। तब ये आज़ादी चौक वगैरह नहीं बना हुआ था। अब भी जो है वो इंतज़ामिया की जानिब से भरपूर कोशिश की गई है कि इस जलसे को कामयाब
किया जाए। अब से कुछ देर बाद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान यहाँ पर पहुँचेंगे और तहरीक इंसाफ के कारकुनान से खिताब करेंगे। जी मोहसिन बिलाल, तफसील के लिए आपका शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के जलसे में पार्टी रहनुमाओं के खिताबात जारी हैं, लेकिन अब तक जगह जगह खाली कुर्सियां दिखाई दे रही हैं। पंडाल में कई इंक्लोजर्स में कुर्सियों की मुतादिद कितारें खाली पड़ी हैं। कप्तान ने मकामी क़यादत पर शदीद गुस्से का इजहार किया है। ब्यूरो चीफ लाहौर नईम हनीफ हमारे साथ हैं। नईम, इस जलसे को लेकर तो बड़े बड़े दावे किए गए थे और पीटीआई रहनुमाओं का ये कहना था कि लाहौर का जलसा फैसला कुन जलसा होगा, तारीखी जलसा होगा। मनाजिर में तो कुछ ऐसा नजर नहीं आ रहा। जी बिल्कुल, अब इस वक्त 9:25 हो चुके हैं और 8 बजे का टाइम था इस जलसे के लिए और चेयरमैन पीटीआई ने भी पूरे 9 बजे खिताब फरमाना था, मगर अब तक तो तमाम दावे जो हैं वो मांग पड़ते दिखाई दे रहे हैं। मैं पहले भी बता चुका हूँ, इससे कबल हमने अपने नाज़रीन को बताया था कि मीनारे पाकिस्तान का पूरे मीनारे पाकिस्तान का सिर्फ 20% हिस्सा कॉर्डन ऑफ किया गया है, मुख्तस किया गया है आज के इस जलसे के लिए, जिसमें 8 से 9,000 कुर्सी लगाई गई थी और अब भी उसमें तकरीबन 1,500 से 2,000 कुर्सी जो है वो खाली दिखाई दे रही है और तकरीबन 5,500 से 6,000 लोग पंडाल में इस वक्त मौजूद हैं। और जो इससे पहले मोहसिन बिलाल भी बात कर रहे थे हमारे नुमाइंदे, 2011 में और आज के जलसे में जमीन आसमान का फर्क है और यहाँ पे मिस मैनेजमेंट भी देखने में आई। 2011 का वो जलसा जिसका चेहरा जो है वो इमरान खान साहब ने स्टेज पे खड़े होकर अलीम खान के सर बांधा था, जो सरबराह है अलीम खान ग्रुप के, और शेर सिद्दीकी के सर चेहरा बांधा था कि उन्होंने पूरे लाहौर को यहाँ पे इकट्ठा कर लिया मीनारे पाकिस्तान में। और वाकई वो एक बहुत रिकॉर्ड साल जलसा था, मगर उस जलसे की निस्बत आज सिर्फ 20 एक जलसा 2011 का था और एक जलसा आज का, फर्क साफ जाहिर है। नईम हनीफ, शुक्रिया आपका। सिक्योरिटी दी जाए, भरपूर दी जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ारत दाखिला को सख्त हिदायत की है। इमरान खान को सिक्योरिटी थ्रेट की इत्तला पर जारी की गई। वज़ारत दाखिला ने चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के होम सेक्रेटरीज़ को इमरान खान के लिए सख्त हिफाजती इक़दामात का ख़त लिख दिया। आईजी और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को भी हिदायत जारी कर दी गई। वज़ारत दाखिला के मुरासले में कहा गया है कि मुल्क भर में इमरान खान जहां भी जाएं उनकी सख्त सिक्योरिटी यकीनी बनाई जाए। जलसे, जुलूस और अवामी सरगर्मियों के दौरान भी सिक्योरिटी से मुताल्लिक गफलत और कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस्टेब्लिशमेंट ने कौमी सलामती कमेटी के मिनट्स डिक्लासीफाई करने का मुतालबा कर दिया। समा के सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक ने अपने प्रोग्राम में बताया कि इस्टेब्लिशमेंट ज़राए का कहना है कि असद मजीद मुरासले से मुतालिक कौम को आगाह किया जाए। ये भी बताया जाए कि मुलाकात में सिक्योरिटी एजेंसीज की तहकीकाती रिपोर्ट क्या थी। अब मुतालबा ये है, ये इस्टेब्लिशमेंट का हमारे बावसूख ज़राए कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने कौमी ये बड़ी ख़बर है कि इस्टेब्लिशमेंट ने मुतालबा किया है कि कौमी सलामती कमेटी के जो मिनट्स हैं उनको डिक्लासीफाई कर दिया जाए। जो मिनट्स हैं कौमी सलामती कमेटी के इजलास के, उनको डिक्लासीफाई कर दिया जाए। असद मजीद के मरासले के ऊपर क्या डिस्कशन हुई, क्या बातें हुई, वो भी सामने लाई जाए। और इसके बाद जो DGISI ने अपनी फाइंडिंग या इन्वेस्टिगेशन, वहाँ सर्विसेज चीफ्स तमाम मौजूद थे, उन्होंने जो अपनी फाइंडिंग दी वहाँ पे, या DGISI ने जो अपनी रिपोर्ट दी, वो भी उस मिनट्स का हिस्सा है, उसको भी पब्लिक कर दिया जाए ताकि हक़ाइक़ जो हैं वो पूरी कौम के सामने आ जाएं। ये बाकायदा एक ऑफिशियल ख़बर के तौर पर आप ले लें कि बड़ी ख़बर है कि जो मिनट्स हैं नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के, उनको डिक्लासीफाई कर दिया जाए। या शहबाज शरीफ दोबारा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास अगर बुलाते हैं तो वो सेम सारी चीज़ें वो एज़ इट इज़ A to Z डिटो कॉपी उसकी उस मीटिंग में सबमिट कर देंगे, तो उसको वो पार्लिमान में ले जाएँ और पार्लिमान उसको पब्लिक कर दे। वफाकी वज़ीर बहरी उमूर फैसल सब्ज़वारी कहते हैं, हमें किसी ने $1 दिया, ना किसी अमरीकी ने कान में फूंका, रिकॉर्ड दुरुस्त होना चाहिए। रात 12 बजे अदालतें नहीं लगीं, बल्कि अदालतों की बत्तियां खोली गई, जिससे कई लोगों की बत्ती गुल हो गई। सेनेट में सोचा है कि मैं कलाम पाक अल्लाह की किताब हाथ में लेके बावजूद हो के तकरीर करूंगा कि हमें तो किसी ने ना $1 दिया, ना किसी ने एक कान में फूंका अमरीकी ने कि तुम इमरान खान साहब को छोड़ दो। उस साजिश से बचने के लिए इमरान खान साहब ने क्या किया? उन्होंने अपनी हुकूमत खुद गिरा ली। तो ये तो अमरीकी साजिश कामयाब हो गई, उन्होंने असेंबली तोड़ दी, वो वजीर आजम नहीं रहे।
عدالتیں نہیں لگائی گئی تھی 12 بجے رات کو، یہ بھی ریکارڈ درست ہونا چاہیے. عدالتوں کی صرف بتی کھولی گئی تھی، بہت ساری جگہوں کی بتی گل کر دی گئی اس کے بعد. اب آپ کو یہ خبر دیں کہ سابق حکومت میں رنگ روڈ منصوبے کی آڑ میں لینڈ مافیا نے لاکھوں لوگوں کو اربوں روپے کا چونا لگا دیا. فراڈ کا احوال زاہد گشکوری بتائیں گے اپنی رپورٹ میں. لینڈ مافیا اور نوسر بازوں کا عوام کی جیب پر بڑا ڈاکہ. راولپنڈی رنگ روڈ کا جعلی نقشہ دکھا کر اربوں روپے لوٹ لیے. سما تہلکہ خیز حقائق سامنے لے آیا. درجنوں سوسائٹیوں اور سرمایہ کاروں نے اپنے پروجیکٹ کو رنگ روڈ سے متصل دکھا کر سادہ لو عوام کو ماموں بنایا. مقامی زمین مالکان، پلاٹس خریدنے والے، یہاں تک کہ پنجاب حکومت بھی رنگ روڈ کے نام پر جعلی کاروبار کا شکار ہوئی. یہ انکشاف اعلیٰ افسران نے راولپنڈی رنگ روڈ کی تحقیقات پر مبنی ڈرافٹ ورکنگ پیپر میں کیا. سما تحقیقاتی یونٹ کو حاصل دستاویزات کے مطابق غیر قانونی نقشہ استعمال کر کے لینڈ مافیا نے 500 ارب روپے پلاٹ خریدنے والوں کی جیب سے نکالے. فراڈ مافیا نے 6 لاکھ فائلیں خیالی نقشہ دکھا کر RDA اور پنجاب گورنمنٹ کو مونوگرام کے ساتھ فروخت کر کے پیش کی تو عوام نے اسے محفوظ سرمایہ کاری سمجھتے ہوئے دھڑا دھڑ خرید لیا. پہلے مرحلے میں 50 سے زائد سوسائٹیوں اور انویسٹرز نے 150 ارب بٹورے. چکری سے مورت انٹرچینج تک 75,000 فائلیں فروخت کی گئیں. مورت سے حقلہ انٹرچینج تک 48,000 فائلیں بیچ کر 48 ارب روپے بٹورے گئے. یہی نہیں، ان فروخت کردہ پلاٹوں کی ڈیولپمنٹ اور ویلیو ایڈیشن کے نام پر بھی مزید اربوں بنائے گئے. اٹک لوپ احاطے کی 4,12,000 فائلیں فروخت کر کے 150 ارب روپے کا چونا لگایا گیا. ان پلاٹوں کی ڈیولپمنٹ اور ویلیو ایڈیشن کے نام پر 24 ارب روپے بٹورے گئے. رپورٹ کے مطابق رنگ روڈ کے نام پر انویسٹر اور سوسائٹیاں اگلے چند سال میں 32 کھرب سے زائد لوٹنے کا پلان بنائے ہوئے تھے. اس اسکینڈل کا شکار لاکھوں پاکستان میں بسنے والے ہی نہیں، سینکڑوں بیرون ملک پاکستانی بھی ہوئے. لوٹنے والے افراد نے نیب، FIA، پنجاب اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ، وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپنی شکایات درج کرائیں. سما کو نیوز تحقیقات سے پتا چلا ہے کہ مقامی لوگوں کی زمین دفعہ 144 کی زد میں ہے. پلاٹ خریدنے والوں کی سرمایہ کاری ڈوب گئی، جبکہ پنجاب حکومت اپنے اربوں روپے کی وصولی کرنے میں ناکام ہے. بڑے اسکینڈل کے متعلق ڈرافٹ ورکنگ پیپرز کو کمشنر راولپنڈی آفس نے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کے دفتر میں پیش کیا. معاملے کی تحقیقات کے لیے متعلقہ حکام کو رنگ روڈ کے نام پر فروخت ہونے والی تمام فائلوں کے ریکارڈ تک رسائی کی سفارش کی گئی. تمام خرید و فروخت، بے نامی ٹرانزیکشن اور ٹیکس چوری اور فراڈ کی تحقیقات کے لیے بھی کہا گیا، مگر پنجاب حکومت کی طرف سے تحقیقات میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. زاہد گشکوری، سما انویسٹیگیشن یونٹ، اسلام آباد. اور اب آپ کو لاہور میں PTI کے جلسے کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں. عمران خان جلسہ گاہ پہنچ گئے ہیں، سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. لاہور میں پاکستان تحریک انصاف آج اپنی سیاسی قوت کا مظاہرہ کرنے جا رہی ہے. چیئرمین PTI عمران خان سٹیج پر موجود ہیں. میٹ کرنا ہے یہ جو اب آیا ہے، اور اس بندے سے جان چھڑانی تو اپنی جگہ پر ہے، لیکن یہ چیلنج بھی اپنی جگہ پر ہے. اور لیکن پاکستان کو اس بھنور سے ہم نے نکالنا ہے، اور پاکستان کو اس بھنور سے نکالے بغیر یہ بات نہیں بنے گی. اور ہم لوگ جو ہے وہ پاکستانی ہیں، ہماری رگوں میں پاکستانی کا ایک خون بہ رہا ہے، ہماری رگوں میں دوڑ رہا ہے خون، ہمارے رگوں میں پاکستانیت. ہمیں درد ہے اس ملک کا، ہمیں ایک ایک منٹ رکھنا جو ہے وہ برداشت نہیں ہوتا کہ یہ ملک کو یہ شخص کدھر لے کے جا رہا تھا. پاکستان کی عزت خاک میں مل کے رہ گئی تھی، اور پاکستان کے لیے آپ جانتے کہ جگہ جگہ جا کے بھیک مانگتا تھا. تو پاکستان کیا اصلاح کیا آپ نے؟ پاکستان میرا خیال ہے کہ اگر پاکستان کا بدترین سیاہ ترین اگر کوئی دور گزرا ہے تو یہ دور ہے، یہ جو 4.25 سال کا عمران خان کا دور ہے. یعنی
ہر چیز پہ یو ٹرن، ہر چیز پہ یو ٹرن. جو پہلے کہا ہے شخص کدھر لے کے جا رہے تھے مل کے رہ گئی تھی، اور پاکستان کے لیے آپ جانتے کہ جگہ جگہ جا کے بھیک مانگتا تھا. پاکستان کی کیا اصلاح کیا آپ نے؟ پاکستان یہ دور ہے، یہ جو 4.25 سال کا عمران خان کا دور ہے، اور یعنی ہر چیز پہ یو ٹرن، ہر چیز پہ یو ٹرن. جو پہلے کہا ہے بالکل برعکس کیا جب آپ اقتدار میں آئے. آپ دیکھ لیں ساری ویڈیوز، ایک ایک چیز پہ، چاہے وہ فورن، چاہے وہ IMF پہ پاس میں جاؤں گا اس سے پہلے میں خودکشی کر لوں گا. ہم نے تو آپ کو خودکشی کرتے ہوئے ابھی تک نہیں دیکھا. تو یہ اس طرح کے باتیں کی نہیں کی، انہوں نے کی یہ باتیں. یہ کوئی پاکستانی ان باتوں کو بھلا نہیں سکتا. تو میں یعنی کہ اس بات پہ مجھے بڑا دکھ ہے، مجھے بڑا افسوس ہے کہ ہم نے پاکستان جناب وہ اس لیے نہیں بنایا تھا کہ اس طرح کا حشر کر دیا جائے اس کے ساتھ. تو اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، ریپیئر کرنا ہے. جو ڈیمیج ہو گیا ہے اس کو ریپیئر کرنا ہے، اور یہ ریپیئر جو ہے یہ سب کی مولانا فضل الرحمان صاحب، اس میں پاکستان کی تمام پارٹی، چاہے وہ بلوچستان سے ہیں، چاہے وہ اپنا سندھ سے ہیں، یا وہ پنجاب سے ہیں، یا خیبر پختون سے ہیں. بلاول بھٹو صاحب اور ان کی پارٹی زرداری صاحب، اس میں جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب، اس میں پاکستان کی تمام پارٹی، چاہے وہ بلوچستان سے ہیں، چاہے وہ اپنا سندھ سے ہیں، یا وہ پنجاب سے ہیں، یا خیبر پختون سے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ سب کو مل کر بیٹھ کے ہمیں اس ملک کو ان سارے گمبھیر مسائل سے باہر نکالنے کے لیے سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا. اور اس وقت تک ہم اپنے آپ کو جو ہے نا وہ بری ذمہ نہ سمجھیں جب تک ہم یہ اپنی ڈیوٹی اور اپنا فرض ادا نہیں کر لیتے. یہ بالکل میں بہت خلوص کے ساتھ یہ اپنی قوم کے ساتھ یہ باتیں کر رہا ہوں، اور دل سے نکل رہی ہیں بڑی باتیں. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے 3 دفعہ ملک کا وزیر اعظم بنایا. اب صرف تمنا ہے تو یہی ہے کہ اس ملک کو اپنی منزل کی طرف ہم پہنچانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. بات دی، ڈار صاحب کو مبارکباد دی، ہمارے ساتھیوں کو مبارکباد دی. میں دل کی گہرائیوں سے اس جیسٹر یہ دعا کرے. میں ایک دفعہ پھر اپنے محترم بلاول بھٹو صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ خاص طور پہ چل کے میرے پاس آئے اور مجھے جو ہے وہ آ کے مبارکباد دی. ڈار صاحب کو مبارکباد دی، ہمارے ساتھیوں کو مبارکباد دی. میں دل کی گہرائیوں سے اس جیسٹر کے لیے ان کا میں ممنون اور مشکور ہوں، اور انشاءاللہ ان سے کل پھر ملاقات ہوگی ہماری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور سب سے پہلے میں نواز شریف صاحب یہ بریفنگ جاری ہے. نواز شریف، بلاول بھٹو ساتھ بیٹھے ہیں. یاد دلا دیں آپ کو 2006 کا چارٹر آف ڈیموکریسی، تب بی بی زندہ تھیں، تب بی بی حیات تھیں، نواز شریف ان کے ساتھ میں تھے، اور وہ موقع تھا. اور آج یہ ایک اور تاریخی موقع ہے. تاریخ رقم کیا پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نے ماضی میں بھی مل کے تاریخ لکھا ہے. تاریخی جمہوری جماعتیں کو اس وقت مبارکباد دے رہے ہیں، اور جو کامیابی ہم نے حاصل کی ہے، ہم نے ایک بار پھر تاریخ رقم کیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نے ماضی میں بھی مل کے تاریخ لکھا ہے، تاریخی کام کر کے دکھائے ہیں. اور یہ جو اب ہم نے 3 سال 4 سال کے اندر ہی اندر مل کے اس سلیکٹڈ حکومت کو، اس سلیکٹڈ راج کو ختم کیا ہے، یہ بھی ایک تاریخی کام ہے. کیونکہ پاکستان کی پورا ماضی آپ دیکھیں، ایک بھی وزیر اعظم نہیں ہے جن کے خلاف غیر جمہوری سازش کر کے ان کو ہٹایا گیا.
सारे गैर जमहूरी तरीके अपनाए गए और वज़ीर आज़म और हुकूमत के ख़िलाफ़ कदमें लिए गए, जो इस अमल का, इस स्टेज का कामयाबी है, खूबसूरती है कि एक गैर जमहूरी शख्स पाकिस्तान पे मुसल्लत किया गया, एक सिलेक्टेड हुकूमत, एक निज़ाम ना सिर्फ हमारा आज़ादी, आपका आज़ादी, हर शहरी के आज़ादी पे हमले करते गए और हमने उनके ख़िलाफ़ कोई गैर जमहूरी कदम नहीं उठाया। हमने ना अदालत को, ना किसी दूसरे इदारों को इस काम में इन्वॉल्व किया। हमने पार्लियामान का फोरम, जमहूरी एहतजाज पार्लियामान के बाहर और पार्लियामान के अंदर अदम एतमाद के थ्रू पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार एक वज़ीर आज़म को शिकस्त दिलवाया, और वो वज़ीर आज़म जो गैर जमहूरी तरीके से उस कुर्सी पर बैठा, हमने जमहूरी तरीके अपना के उस वज़ीर आज़म को उस कुर्सी से तो हटा दिया। अब पाकिस्तान एक क्रॉस रोड्स पर खड़ा है। हम या जमहूरियत की तरक्की की तरफ जा सकते हैं, जमहूरियत का बहाली की तरफ जा सकते हैं, मुआशी तरक्की की तरफ बढ़ सकते हैं, एक आज़ाद खुद मुख्तार खारजा पॉलिटिक्स के साथ आगे बढ़ सकते हैं, या हम रिवर्स गियर में चल के वही गलतियाँ फिर से रिपीट कर सकते हैं। और जो आज का मुलाकात है, जो आज का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग का साथ है, वो उतना ही ज़रूरी है जितना जब हम मिल के चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी लेकर आए, जब हम मिल के 18वीं तरमीम लेकर आए, जब हम मिल के न सिर्फ CPAC का मंसूबा को लेकर आए थे, मगर उस CPAC को मंसूबा को हकीकत में तब्दील करके पाकिस्तान के अवाम के सामने अब दिखा सकते थे। आज भी अगर हम इमरान खान को, इस सिलेक्टेड को तो घर भेज दिए हैं, उसका हुकूमत तो ख़त्म कर दिया है, अवाम की उम्मीदें मुतालबात पे पूरे उतरे हैं, इमरान खान तो चला गया, मगर जो नुकसान इस सिलेक्टेड वज़ीर आज़म पाकिस्तान में बड़ा डैमेज हो चुका इकॉनमी में, अब इसको रिपेयर करके ही दम लेंगे। नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो वफूद के हमरा लंदन में बैठक लगाए बैठे हैं।